वेलकम बरादरी में रिटेल प्लान पे ज्वाइन किया सीनियर रहनुमा सीनियर सियासतदान MNH रह चुके हैं, नून लीग से उनका ताल्लुक है। चौधरी नूरुल हसन तनवीर साहब मेरे साथ हैं। चौधरी साहब मैं आपको वेलकम करता हूं अपने शो में। थैंक यू वेरी मच जी, बहुत शुक्रिया। चौधरी साहब, बिजली के बिल जिस तरह इजाफा हो रहा है, महंगाई, बेरोजगारी, आपको पता है कौन आवाम को मुश्किलात से निकालेगा, क्या कहेंगे? बात यह है कि हम तो ये कहते हैं कि भाई हमने करके दिखाया है। 2013 में जब मियां नवाज शरीफ को हुकूमत मिली थी, उस वक्त जो सूरत हाल थी वो पूरे पाकिस्तानियों के ज़हन में है। और उस वक्त महंगाई थी और जो है बिजली जो है वो नापीद थी। उसमें इजाफा किया उन्होंने, मुल्क को रोशन किया और जो है ना वो जो मामला जो थे वो दुरुस्त किए हर तरह से ही। अब भी अल्हम्दुलिल्लाह हमें पूरा यकीन है कि जब कायद नवाज शरीफ आएंगे, इंतखाबात के नतीजे में वो वज़ीर-ए-आज़म बनेंगे तो मामला जो है वो बेहतरी की तरफ जाएंगे। जो मौजूदा इस वक्त महंगाई का तूफान है, वो हम सब पाकिस्तानियों को उसमें सर जोड़ के बैठना चाहिए। ये जो गुज़िश्ता 5 साल हमने तय किए हैं, लड़ झगड़ के दूसरे को नीचा दिखाते रहे हम। एक 4.5 साल एक बंदा कर गया, 1.5 साल जो है वो भी ऐसे ही गुजर गया, लड़ाइयों झगड़ों में और जुलूसों में और लॉन्ग मार्चेस में, और हुकूमत छोड़ दी थी, कौमी असम्बली तोड़ दी थी और जनाब सवाई असम्बलियाँ जो हैं वो तोड़ दी, और फिर कौमी असम्बली बहाल हो गई, फिर नई हुकूमत बन गई और फिर जनाब रिजाइन कर दिए। तो जो वक्त ज़ाया किया गया 5 साल, ये उसकी वजह से उसके जो इफेक्ट्स हैं वो तो होने ही होने हैं ना। तो लेकिन इसके बावजूद मैं पुरुम्मीद हूँ कि कौमों की जिंदगी में ऊंच नीच आने के बाद भी अगर हम संभल जाएं तो इंशाअल्लाह ताला मामला जो हैं वो ठीक हो सकते हैं। तो लिहाजा हम पुरुम्मीद हैं और समझते हैं कि ये मुश्किलात जो हैं ये एक दिन इंशाअल्लाह ताला ख़त्म हो जाएंगी। और वो लोग जो पाकिस्तान के वसाइल के ऊपर जिन्होंने कब्जा किया हुआ है और आपके सामने हैं, अब तो हर कोई उसको हाईलाइट कर रहा है, जो मुफ्त बिजली इस्तेमाल कर रहे हैं वो भी और जो चोरी कर रहे हैं वो भी, उनका किला कमा करना बहुत ज़रूरी है। तो इसके ऊपर जो है ना वो किया जाए। तो मैं नहीं समझता कि भाई प्राइस जो है वो कम ना हो, प्राइस कम होनी चाहिए, टैक्सेस की जो भरमार है वो कम होनी चाहिए, और प्राइस जो है वो इसमें कोई शक नहीं कि महंगी बिजली है, लेकिन इतनी भी महंगी नहीं होनी चाहिए जितनी महंगी इस वक्त जो है ना कर दी गई। और चौधरी साहब, आपको पता है कि इलेक्शन पीपल्स पार्टी 90 दिन के अंदर नून लीग चाह रही है कि डिलिमिटेशन हो, नई वोटिंग लिस्ट हो, नई मर्दमशुमारी के तहत पीपल्स पार्टी भी ये तय करके आई। उसने कहा है कि टाइम तो इतना है, ये सब चीज़ें हो जाएंगी, और वो कह रहे हैं कि 90 दिन के अंदर इलेक्शन हो। क्या कहेंगे? देखें, इसमें मेरी राय ये है कि जितने भी लोग हैं सारे बैठें और सिर्फ 90 दिन की रट लगाने की बजाय आप ये देखें कि ऐसे इंतखाबात हों जिसका रिजल्ट जो है वो सब पार्टियों को इंक्लूडिंग PTI लोगों को काबिल कबूल हो, और फिर जो है हुकूमत बनने के बाद फिर से दोबारा धरने और फिर से दोबारा जलसे जुलूस और फिर से दोबारा मैं ना मानूं की बातें ना हो। तो ये SOPs तय करें, तमाम लोग मिल के बैठें और फिर जो है इलेक्शन उसके मुताबिक करवाए जाएं। 90 दिन में हो या जो है 120 दिनों में हो, इलेक्शन फौरन होने चाहिए और इसमें ज्यादा डिले नहीं होना चाहिए। और इसमें इस इलेक्शन में जाने से पहले आपस में बैठ के ये SOPs तय किए जाएं कि हम उसके रिजल्ट को जो है वो ना सिर्फ मानेंगे 5 साल के लिए, बल्कि सब मिल के जो है वो मेहनत करेंगे और सब मिल के जो है ये मुल्क को मौजूदा सूरत हाल से निकालेंगे। चौधरी साहब, मियां साहब का आना 15 अक्टूबर तय हो गया है जी। फिलहाल तो टेंटेटिवली उन्होंने 15 अक्टूबर कहा है, लेकिन 15 अक्टूबर हो या 12 अक्टूबर हो या 18 अक्टूबर हो, इंशाअल्लाह तबारक ताला अक्टूबर में ही वो तशरीफ ले आएंगे और आके जो है
وہ الیکشن کمپین جو ہے اس کی قیادت فرمائیں گے انشاءاللہ تعالی، اور اپنے ماضی کو ساتھ لے کے، اپنی خدمات کو سامنے رکھ کے، اپنے جو خدمت وہ کر رہے تھے، ملک کو، قوم کو آگے لے کے جا رہے تھے، پاکستان کو ایٹمی قوت نواز شریف نے بنایا، پاکستان میں امن و امان قائم جو ہے وہ نواز شریف کی حکومت نے کیا، پاکستان میں جو نئے جو ہے نا وہ بجلی کے کارخانے لگا کے ملک کو روشن نواز شریف نے کیا، موٹر ویز بنا کے نواز شریف نے دیا۔ تو نواز شریف جو اس وقت ہے، اگر ایمانداری سے ہم دیکھیں تو باقیوں کی نسبت سب سے بہتر آج تک جو کسی بندے نے پرفارم کیا ہے تو میاں نواز شریف ہے، باقی لوگوں نے صرف ٹائم ضائع کیا ہے۔ ایئرپورٹس ہوں، اسکولز ہوں، کالجز ہوں، اور آپ کسی بھی جگہ پہ کوئی بھی ترقی کی جب بات ہو تو میاں محمد نواز شریف کا نام سب سے اوپر ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایٹمی دھماکے کر کے ملک کو استحکام بخشا آپ نے، تو یہ اتنی خدمت جو ہے وہ کافی ہے آپ کو عوام میں جانے کے لیے، اور اپنے اکاؤنٹ میں یہ بیان کرنے کے لیے کہ میرا جو اس وقت پرفارمنس ہے وہ سب سے بہتر ہے، اور انشاءاللہ جائیں گے اور قوم ان کے اوپر اعتبار کرے گی۔ اور مطلب تو آپ جو کہہ رہے ہیں کہ میاں صاحب الیکشن کے اعلان سے پہلے یا الیکشن کا اعلان ہو جائے گا اس کے بعد آئیں گے؟ نہیں، میں نے یہ نہیں کہا الیکشن کا اعلان ہو جائے گا یا اس کے بعد آئیں، میں یہ سمجھتا ہوں آپ سب کو پتا ہے کیا رکاوٹ ہے، کس طرح سے سارا کچھ ہو رہا ہے، اس کو بار بار کہنے سے کیا فائدہ۔ بہرحال انشاءاللہ تعالی وہ اکتوبر میں تشریف لے آئیں گے۔ اور خورشید شاہ صاحب نے کہا ہے کہ میاں صاحب کا آنا مشکل ہے اکتوبر میں، کیونکہ ان کے صحت کے مسائل ہیں کچھ، انہوں نے یہ کھل کے سب میڈیا پہ یہ کہا ہے، کیا کہیں گے؟ مہربانی ہے ان کی کہ انہوں نے جناب کہا ہے، جنہوں نے آنا ہے، جو بیمار ہیں، جن کے مسائل ہیں، جن کے سامنے رکاوٹیں ہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں جو ہوں نا وہ انشاءاللہ تعالی اکتوبر میں آ جاؤں گا۔ اب کوئی چوتھے محلے سے اٹھ کے کہے کہ نہیں آئے گا تو وہ زیادہ سیاںا بھائی، ان کو ہم کیا کہہ سکتے ہیں، ہمارے محترم ہیں، ہمارے لیے ہمارے بھائی ہیں وہ۔ چودھری صاحب آخری سوال میں آپ سے کرتا چلوں، آپ نے نگراں سیٹ اپ کو جو امپاور کیا، جو قانون سازی کی، یہ پریشر تھا، دباؤ تھا، یا واقعی آپ نے آئی ایم ایف سے جو شرط کی تھی اسی وجہ کے آگے معاشی مسائل ہوں، یا جو ہے نگراں سیٹ اپ 6 7 8 مہینے چلے تو وہ کوئی بھی معاہدہ کسی سے کر سکتے ہیں، کیا کہیں گے؟ بالکل ہی یہ جو ایمانداری سے ہے کہ اس کے اوپر جو آپ نے آئی ایم ایف سے ڈیل کیا تھا، اور جو سابقہ حکومت تھی عمران خان کی، اس نے ان معاہدوں کی، ان وعدوں کی پاسداری نہیں کی، اپنا جو ہے اس کو بیٹرے کیا، اس کو توڑا، اس کو فالو اپ نہیں کیا، اور جب یہ جو کانفیڈنس ہے، لیک آف ٹرسٹ جو ہے، یہ جب کم ہو جائے تو پھر اس کے لیے کرنا پڑتا ہے۔ لہذا جب وہ آخری دنوں میں آپ کے سامنے ہے کہ جب وہ بحال ہو رہی تھی ہماری آئی ایم ایف کے ساتھ، نیگوسیشنز جاری تھی، اور آئی ایم ایف کے ساتھ جو ہمارا کانٹریکٹ ہو رہا تھا، تو اس میں ان کی یہ شرط تھی کہ جو آپ کی آنے والی حکومت ہے کیئر ٹیکر، وہ بالکل ایسے نہ ہو کہ ان کے ساتھ جو کیا گیا معاہدہ ہے اس کو ایکسٹینڈ نہ کر سکے، یا اس کو فالو اپ نہ کر سکے۔ تو یہ وقت کی ضرورت تھی، اور اس لیے ہی قومی اسمبلی اور قانون سازی ہوتی ہے کہ وقت کے مطابق قوموں کو بھنور سے نکالنے کے لیے راستہ بنایا جائے۔ بڑی مہربانی چودھری صاحب، آپ نے ٹائم دیا۔ ناظرین، بریک جو ٹائم تھا بریک ہم بتائیں۔